जैसे खाने पे चिपक गया, हमने कुरान पढ़ा, खाने पे चिपक गया, और वो खाना गिरा नीचे तो पैरों में अल्लाह का नाम दब गया, चिपक गया, फेविकोल लगा लेते हैं अपनी तरफ से। तो जो हमने अल्लाह का नाम चटाई पे पढ़ा, खाना तो कम से कम 2 फीट की दूरी से रखा हुआ है, और जब सुभान रब्बिल आला पढ़ते हैं तो चटाई सिर्फ 2 अंगल या 3 अंगल सीधा होगा, तो वो मुंह से निकल के चटाई पे भी चिपक गया होगा, तब उस चटाई पे पैर ना रखा, उस चटाई को उठाकर रखो, जिस पे एक बार नमाज पढ़े दोबारा मत पढ़ो, उसे उठाकर रखो। तो ऐसा नहीं करते, क्योंकि हमने मुंह से पढ़ा, अल्लाह ने कबूल कर लिया, चटाई पे चिपकता नहीं। हमने पढ़ा, अल्लाह ने कबूल कर लिया, चटाई पे चिपकता नहीं। हमने खाना सामने रखा, हमने अल्लाह का कुरान पढ़ा, खाने पे चिपकता नहीं। तो फिर खाना रखते क्यों? इतना खाना अल्लाह के राह में हम खिलाते हैं, बांट रहे। हाँ, रह नीचे गिराने की बात, पैरों में दबाने की बात, वो अगर ना भी पढ़ो, कुछ मत पढ़ो, तब भी गिराना मना है, रिस्क है। हमारे रसूल फरमाते एक चावल अगर गिर जाए तो उठाकर खा लो, हो सकता है इसकी वजह से मत देना, उसका तो कुछ भी मत पढ़ो, जब भी अदब करना है। लेकिन ये बात बता के लोगों को इस बात से हटाना कि हम इसलिए नहीं पढ़ते कि वो उसकी बेअदबी होती है, इससे तो ना पढ़ना बेहतर है। लोग सारी बात है, कुरान पढ़ा जाता है, बाकी हमारे सामने पढ़ा है, खत्म से नहीं पढ़ते हैं, फिर वो पैरों में भी गिर जाता है, तो इससे तो यार ना पढ़ा है लोगों के दिमाग में। लेकिन ये गलत बताया जाता है, शैतानी मसला, शैतान आपको पता है, मौलाना रह चुका जन्नत, फरिश्तों को पढ़ाया भी करता था, उनसे पढ़ा भी है, जन्नत में रहा है, तो ऐसे मसले दिमाग में फिट कर देता है ताकि लोगों का दिल हट जाए। दूसरी बात, 10 बार, 20 बार, 40 बार क्यों करते हैं? क्या हम कहते हुए सब इकट्ठे हो जाते हैं। और ये तारीख इसलिए बना ली गई हमने, हमारे उलमा ने या बुजुर्गों ने इसलिए बनाई, आज मुझे काम है, कल तुम्हें काम है, परसों उसे काम है, सब एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते। तो एक तारीख रख ली 10 दिन के बाद, एक तारीख रख ली, भाई अपना अपना काम मैं भी छोड़ूंगा, तू भी छोड़िए, सब छोड़ेंगे, सब मिल लेंगे, जो चाहने वाले हैं, रिश्तेदार है, सब है, सबको बुला लिया जाएगा, और सब मिलके उस दिन इनके लिए दुआ कर लेंगे, चाहे कुरान पढ़ के करें, चाहे तकरीर करके करें, चाहे तस्बीह पढ़ के करें, क्या चने पढ़ के करें, क्या कुछ भी पढ़ें, और पढ़ के सब मिलके उस मरहूम के लिए दुआ करें। ये हमारा मसला हुआ 10 बार में, 20 बार में, 30 बार में, 40 बार में, फिर साल में एक बार उसी तारीख, जिसको बरसी कहते हैं। तो ये तारीख इसलिए बनाई है, कुछ कहते हैं 10 में नहीं, 7 में करना, 7 में हम तैयार हैं, 8 में तैयार हैं, 10 में तैयार हैं, 10 में ना जाए बेहतर, 7 में भी वही बात है, 8 में भी वही बात है, तारीख और दिन सब अल्लाह के बनाए हुए हैं। तो बुजुर्गों ने एक निजाम बना दिया, उसी को हम फॉलो कर रहे हैं, उसी पर हम चल रहे हैं। तो ये फिर कहते हैं चलो दुआ करना तो ठीक है, इकट्ठा होना भी ठीक है, लेकिन ये खाना खिलाना ये गलत है, खुशी बनाना, मरो मर गया और उसे खाना खिलाते, सबकी दावत भी करते हैं और मेहमानों की दावत करते हैं, वो खाना खिलाते, 2 भगोने, हम देखा होगा तुमने, 2 भगोने बने हैं, ये बरेल वाले लोग ऐसे ही करते हैं। तो ये खाना बनाना गलत है, खुशी बनाना है। मैं बताऊं प्यारे भाई, जब मदीनतुल मुनव्वरा में किसी का विसाल होता था तो मदीने के लोग होते थे, दूसरी जगह के नए बाहर के लोग तो मुसलमान नहीं बने, मदीने तो किसी का विसाल होता है, इकट्ठा होते, दुआ कर लेते, अपने अपने घर पे जाके खाना खाना। अगर जैसे गांव में जिक्र वाला किसी गांव के आते, दुआ कर लेते, अपने घर पे जाके खाते, कोई बात ही नहीं। ऐसा तो जब नहीं होता था, खाना जब नहीं खिलाते तो खिलाते इसीलिए नहीं थे क्योंकि वो उसी गांव के होते थे। अब हमारे कुछ गढ़ी से आए हैं, कुछ जसपुर से, कुछ कहीं से ऐसी दूसरी जगह से आए हैं, तो दूसरी जगह से जब हमारे घर पे आएंगे तो खाना कौन खिलाएंगे? भाई जो मना करना नहीं, खाना नहीं खिलाना चाहिए, तू खिला दे, मैं नहीं बताऊंगा, तू जिम्मेदारी ले, वो जिम्मेदारी भी ले, मैं क्यों करूँ? मेहमान दे रहे, मैं क्यों करूँ? तो मेहमान आएंगे, उन्हें भी खिलाना, चलो मेहमान को खिला दे, ये मान दे, बस्ती वाले की दावत क्यों? भाई बस्ती वाले भगोना भी लाएंगे, टेंट का सामान भी लाएंगे, सुनने भी आएंगे, काम करेंगे, जब वो तुम्हारे काम करेंगे तो खाएंगे कहाँ? पूरे गांव के तो चुल्ला मुद्दा होता है, 1-2 आदमी गिन के होते हैं जो काम भी करा लेती है आके, और शरीफ भी होते हैं, मशवरा भी देते हैं, ऐसे भी कर लो, उनकी दावत का कोई हालत नहीं।
یہ اس لیے ہوتا ہے، اس کا اعتراض کرنا اور اس کو نہ کرنے دینا یہ غلط ہے۔ اس لیے کہ یہ پھر کچھ کہتے ہیں کہ دیکھو جی جو مر گیا اس کی اولاد قرآن پڑھے، اس کے گھر والے دعا کریں تو اسے ثواب پہنچتا ہے، دوسروں کا نہیں۔ کہ وہ اگر پڑھے گا تو پہنچے گا، دوسرا پڑھے گا تو نہیں۔ یہ سچ ہے، اچھی بات ہے کہ جب انسان مرا اور اس کی اولاد پڑھے، دعا بھی نہ کرے تب بھی ثواب پہنچے گا۔ اولاد قرآن پڑھے، تسبیح پڑھے، کچھ بھی پڑھے تو بغیر دعا کیے ثواب پہنچے گا، ضرور پہنچے گا۔ لیکن جو دوسرے لوگ اب وہ آئیں گے، کچھ پڑھیں گے، دعا کریں گے، پھر دعا مانگیں گے، تب ثواب پہنچے گا۔ تو اس لیے سب کو اکٹھا کر کے اور جس کی اولاد نہ ہو، تو اس کے بہت سے ایسے لوگ جن کی اولاد نہیں، تو جس کی اولاد نہیں تو اس کے لیے دعا کون کرے گا؟ میں اس دنیا کے پریشانیوں میں اس دور میں ایسی مہنگائی ہے، ہر چیز مہنگی ہے، کمائی بہت کم، اسی چیز میں الجھا ہوا ہوں، تو اور بھی لوگ الجھے ہوئے ہیں، نیک کام نہیں کر پا رہے، زیادہ الجھے ہوئے ہیں بیچارے، تو نہیں کر پا رہے، نیک کام مر گیا، تو اب جو گھر والے ہیں، دوست ہیں جائیں تو وہ بھی دعا نہ کریں، وہ تو کرو، اب تو وہ مر گیا، اب تو نہیں کر سکتا کچھ، نماز وہ نہیں پڑھ سکتا، غصہ وہ نہیں رکھ سکتا، کچھ وہ نہیں کر سکتا، تو پھر اس کے لیے دوسرے تو کر سکتے نا، تو دوسرے کریں، انہیں بھی نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، یہ ماحول بنتا جا رہا ہے۔ پھر کچھ لوگ کہتے ہیں قبرستانوں میں مردہ سامنے اور ہاتھ اٹھا کے دعا کرو، مردے سے کیا مانگتے ہیں؟ اسے نہیں کرنا چاہیے، مردے سے اللہ سے مانگو، صحیح بات ہے، بات یہ بتا کے دماغ میں ڈال دی جاتی ہے۔ پہلے میں بتا طریقے ہوتے تین، ایک ہوتا دعا کا یاد کرنا، دعائیں کریں مجھے کوئی سی بھی دعا رکھ لو، یاد کرو گے ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے۔ ایک ہوتا ہے دعا کا پڑھنا، جیسے سحری میں رمضان میں ہم نے کھانا کھایا، دعا پڑھ دی تو ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، مسجد میں داخل ہوئے دعا پڑھ دی نہیں اٹھائیں گے، باہر نکلے دعا پڑھی نہیں اٹھائیں گے۔ ایک ہوتا دعا مانگنا اللہ سے، جب مانگو گے تو ہاتھ اٹھاؤ گے۔ اب رہی بات یہ کہ قبرستان میں سامنے مردہ ہے تب کیوں اٹھاتے ہیں؟ قبر ہے سامنے، اللہ تو وہاں کیوں موجود ہے بھائی؟ وہ کون ہے ایسا ہمارا گھر والا مرا، کوئی بھی مرا، اس سے کون مانگے گا؟ اس کے لیے دعا مانگے گا، کتنا بھی ان پڑھ جاہل ہوگا اس کے لیے دعا مانگے گا، اس سے کچھ نہیں مانگے گا۔ اور سامنے اگر وہ ہے، ہاتھ اٹھانا جائز نہیں ہے تو پھر مسجد میں کیوں مانگتے ہیں؟ مسجد میں سب سے پچھلی جماعت ہے، سب دعا مانگتے، آگے اسے ایک جماعت اور بنی ہوئی، اس میں زندہ ہے، اس سے آگے ایک اور بنی ہوئی ہے، اس سے آگے سب سے آگے امام صاحب ہے، امام صاحب خود گئی ہوئے تمہیں کہہ دیں گے تم سے کیوں مانگ رہے امام صاحب؟ تو اس لیے دعا سب اللہ سے مانگتے ہیں، چاہے امام ہو، چاہے مقتدی ہو، چاہے پچھلی والی ہو، وہ سب جانتے ہیں اللہ سن رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں، سامنے والے سے نہیں۔ قبرستان میں بھی ہم دعا ہاتھ اٹھا کر مانگ رہے ہیں تو وہ اللہ سے دعا اس کے لیے مانگ رہا ہے، اس مردے سے نہیں۔ تو یہ ایسی ایسی باتیں بہت ساری ہیں کہ یہ عواموں میں غلط پھیلا کے ساری چیزیں بند، بہت ساری چیزیں نہیں کرنی چاہیے، یہ غلط ہے، یہ ایسا ہے۔ تو ہمیں دکھ اس بات کا ہے کہ شیطان خود نماز نہ پڑھتا، ہمیں کوئی دکھ نہیں، وہ ہمیں نہیں پڑھنے دیتا، یہ دکھ ہے۔ کچھ لوگ دسواں نہیں کرتے، ہمیں کچھ دکھ نہیں، ہمیں نہیں کرنے دیتے، یہ دکھ ہے۔ کچھ لوگ 40واں نہیں کرتے، ہمیں دکھ نہیں، خود ہمیں نہیں کرنے دیتے، غلط بتاتے ہیں، یہ دکھ ہے۔ بھائی تمہیں نہیں کرنا اپنے مرے ہوئے کے لیے دعا مت کرو، وہ جانے یا تم جان، یعنی ہم کر رہے ہیں تو ہمیں تو برا مت کرو، ہمیں تو اپنے ایک چیز ہو رہی ہے، جیسے ہمارے والد صاحب انہوں کا انتقال ہوا، انہوں نے ایک گھر بنایا، انہوں نے محنت کری، ہمیں پڑھایا لکھایا، کیا نہیں کیا ہوگا انہوں نے ہمارے، ٹھیک ہے، سارا مکان سارا چیز سب کچھ چھوڑ کے ایک کفن کا کپڑا لے کے چلے گئے۔ انہوں نے پوری زندگی بچوں کے لیے، کیا ہم کریں گے تو بچوں کے لیے کریں گے، اور بھی جو بھی کرتا ہے بچوں کے لیے کرتا ہے۔ اب وہ چلا گیا تو بچوں کا بھی تو کچھ حق ہے کہ اس کے لیے کچھ تو کرے گا، کچھ تو کرے۔ اب وہ قبرستان میں ہے، قبرستان میں دفن ہو چکا ہے، اب وہ آس اس کی کیا ہے؟ یا کوئی میرا دوست رشتہ دار میرا بچہ کچھ پڑھ کے صفا ہو جائے تاکہ مجھے کچھ اضافہ فائدہ ہو جائے۔
तो करना चाहिए भाई। तो इसलिए कोई भी अपने दिमाग में ये चीजें ना रखे ये बात नबी के जमाने में नहीं थी, सहाबा के जमाने में नहीं थी, ताबईन के जमाने में नहीं थी, अब बनाई गई है, ये बिदअत है। और जो नया काम होता है वो बिदअत है, उसको करना हराम है, जहन्नम में ले जाने वाला। अरे सहाबा इतने नेक थे, जन्नती होने में कोई शक नहीं। सहाबा इतने नेक थे, जन्नती होने में कोई शक नहीं। ताबईन इतने नेक थे, जन्नती होने में शक नहीं। दुआ करने की तुम्हारी जरूरत नहीं। और हम इतने गुनाहगार हैं, इतने गुनाहगार हैं कि कोई भी कह देगा, अगर मैं कहूँ कि मैं जन्नती हूँ, खुद ही मैं अगर कह दूँ यहाँ खड़ा होकर कि मैं जन्नती हूँ, तो सब ये कह देगा जन्नती बता रहा है अपना। तुम्हारा किसी को यकीन नहीं आएगा क्यों ऐसा। आप खुद भी नहीं कह सकते मैं जन्नती हूँ, कोई नहीं कह सकता जन्नती हूँ। और नबी ने सहाबा को कहा तू भी जन्नती है, तू भी जन्नती है, तू भी 10-10 आदमियों को कहा कि तुम जन्नती हो, पक्का। वो जन्नती थे, उनके लिए दुआ हुई ना हुई, दसवा हुआ ना हुआ, कोई बात नहीं। हम गुनाहगार हैं, पक्का गुनाहगार हैं, हमसे गुनाह जान के भी हो जाते हैं, भूल के भी हो जाते हैं, ना जाने कितने गुनाह हो जाते हैं। तो हमें कुछ पढ़ के दुआ करनी चाहिए, हम उसके लिए मगफिरत की दुआ करते रहना चाहिए। 10वां हो 20वां हो, ये तारीख बना ली गई है, वैसे कोई त्योहार या कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं है, इकट्ठा होने के लिए बना ली गई है। सब अपना अपना काम छोड़ देते, बता दिया जाता पहले कि उस तारीख में 10वां है, उस तारीख में आ जाना, तो अपना काम छोड़ देता, ठीक है। इसीलिए अब हम सलात सलाम पढ़ते हैं और दुआ